और अगर हम बात करें पुलिस डिपार्टमेंट को लेके, तो पिछले कुछ दिनों से कुछ कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज जन्म ले रही हैं और उनको पर्पसली आवाम में मोनोपलाइज करने की कोशिश की जा रही है। तो बीइंग अ जर्नलिस्ट मेरी ये ड्यूटी बनती है कि मैं अपने अदारों के लिए जो मेरा फ़र्ज़ बनता है, हक़ाइक़ को, सच्चाई को आपके सामने लेके आऊँ। तो इस पे मैंने कुछ रिसर्च की है। वो कोई बहुत लंबी चौड़ी रिसर्च नहीं है, चूँकि हमारे यहाँ वो डाटा उस लेवल का बाहर नहीं आता, लेकिन मैं जितना कर सकता था मैंने वो उसको अब सामने लेके आने की कोशिश की है। सबसे पहले अगर हम बात करें कि जो थ्योरीज़ बताई जा रही हैं, जो तासुर दिया जा रहा है कि बुरे वाला में पुलिस प्रॉपर वर्किंग नहीं कर रही, तो मेरा सवाल है कि प्रॉपर वर्किंग है क्या। अब मैं आपको थोड़ी सी पुलिस की वर्किंग बताता हूँ। अगर सिर्फ बुरे वाला सिटी को हम टारगेट करें, तो बुरे वाला सिटी में 3 थाने, जिसमें थाना सिटी, थाना मॉडल टाउन और थाना सदर आता है। और अगर आप एक थाने की हदूद में मौजूद जो घर हैं, जिनकी टोटल सिक्योरिटी और वो इवन के मामलात भी जिनका पुलिस से लेना देना नहीं है, वो भी 15 की कॉल पे आते हैं, उन तक को देखना एक थाने के ज़िम्मे आता है। वो तकरीबन 8 से 10 हज़ार घर बनते हैं एक थाने के ज़िम्मे, और आप नफूस आगे डिवाइड कर लें कि वो कितने मतलब नफूस बनते होंगे एक थाने के अंदर। और उस थाने को फैसिलिटेट क्या किया जा रहा है कि उस थाने के पास 20 से 25 अहलकार हैं, जिसमें आपने अभी माइनस करने हैं मुहर्रर हजरात, माइनस करने हैं आपने ड्राइवर हजरात, माइनस करने हैं वो तमाम एहलकार जिनकी ड्यूटीज़ कहीं और लगती हैं। जैसे ये रिसेंटली कश्मीर में इलेक्शन हो रहा है, तो थानों में 6 से 7 लोग मौजूद थे। इसमें आपने भी माइनस करने हैं वो एहलकार जिनकी ड्यूटी लगती है मुजरमान को थाने से लेके कहीं पेश करने की और आइडेंटिफिकेशन की और तरह तरह की ड्यूटीज़ लगती हैं। इसके बाद कितने लोग ग्राउंड वर्क पर मौजूद रह जाते हैं, ये कैलकुलेशन आप खुद करके देख सकते हैं कि इस लेवल की आबादी को कितने ग्राउंड पे वर्क करने वाले लोग हैं आपने डिवाइड करके देख लेना है कि पर पर्सन एक ऑपरेशंस में मौजूद, चाहे वो एसएचओ साहब को भी आप ऐड कर लें, थानेदारों को भी कर लें और एहलकारों को भी कर लें, डिवाइडेड बाय उस थाने की आबादी कर लें, तो ये जो कैलकुलेशंस निकलती हैं ना, वो थाउजेंड्स में निकलती हैं एक अहलकार पे। अब आप कंपैरिजन करते हैं इनका किसी भी तरक्की याफ्ता मुल्क के तरक्की याफ्ता शहर के साथ, और यहीं पे एक मैं आपको टिप और देता हूँ कि अगर आप वहाँ के जराइम की कैलकुलेशन उठा के देख लें और उनकी फैसिलिटीज़ को देख लें, तो आपको एक वाज़िया फ़र्क फील होगा कि वहाँ पर जराइम की रेशो क्या है और वहाँ पे पुलिस की रेशो क्या है, और पुलिस के पास जो फैसिलिटीज़ हैं उनकी रेशो क्या है। ये हमारा मुल्क उन कुछ ममालिक में से आता है जहाँ पर पुलिस के ड्यूटी आवर्स ही कोई नहीं है। आप दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों के साथ कंपैरिजन करते हैं, करके देखें, पुलिस डिपार्टमेंट के भी ड्यूटी आवर्स हैं। यहाँ पे हमारे हम सर्कल की अगर बात करें तो लीड करते हैं एसडीपीओ साहब, उनके कोई ड्यूटी आवर्स नहीं है, तो नीचे एहलकारों तक के क्या होंगे। एक शख्स 9 बजे आके अपनी सीट पे बैठता है, 3 से 4 बजे तक कॉन्टीन्यूसली वो मसाइल सुनता है, गग्गो से लेके बुरे वाला तक, शेख फाजल से लेके साउका तक, और डेली आने वाले मसाइल को अगर कैलकुलेट करके देखें तो ही इज़ सॉर्टिंग आउट ऑलमोस्ट 100 एप्लीकेशंस एवरी डे। और
جن دنوں کہیں ان کو حاضری کے لیے جانا ہے، ہائی کورٹ میں جانا ہے، یا کوئی میٹنگ اٹینڈ کرنی ہے، یا کوئی کانفرنس اٹینڈ کرنی ہے، ان دنوں کی جو پینڈنگ چیزیں ہوتی ہیں وہ بھی انہوں نے نیکسٹ ڈیز میں آ کے دیکھنی ہوتی ہیں. اس کے بعد بھی اگر ہم بلیم کریں کہ پولیس اپنے طور پہ کام نہیں کر رہی، تو میرا خیال ہے یہ پولیس کے حق میں زیادتی ہوگی. ہمارا یہ کہنا، ہمارا یہ پولیس کے لیے لکھنا، یہ میں نے آپ کو بات صرف ایس ڈی پی او صاحب کی بتائی ہے. اور اسی طرح اگر آپ تھانوں میں نیچے آ جائیں تو میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ ایک ایک اہلکار کے ذمہ کتنے کتنے افراد ہیں. اور اس کے بعد اگر ہم بات کریں کہ پولیس اسپیشلی جو آج کل چرچا ہو رہا ہے کہ بہت زیادہ چوری ڈکیتی کی وارداتیں ہو رہی ہیں، اس کے لیے اگر آپ اسٹریٹجی دیکھ لیں کہ ان محدود وسائل اور محدود نفری کے ساتھ برے والا سٹی کا چپا چپا پولیس کی نظروں میں ہے. میں چونکہ لمٹس میں رہ کے بولوں گا تاکہ اس ویڈیو سے کوئی فائدہ نہ اٹھا سکے، چونکہ میرے پاس تھوڑی بہت انفارمیشنز ہیں لیکن وہ ساری میں آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا. لیکن میں یہ پورے وثوق کے ساتھ آپ کو بتا سکتا ہوں کہ چپا چپا پولیس کی نظروں میں ہے. ان محدود اہلکاروں کے ساتھ، محدود وسائل کے ساتھ، سکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پولیس کے گشت کی نوعیت کہاں ہے. ڈیوائیڈ کر دی گئی ہے ایون کہ ایک ایک گلی، اور اس کے پروف لیے جاتے ہیں کہ جن اہلکاروں کی ڈیوٹی تھی کہ انہوں نے فلاں فلاں ایریے کو وزٹ کرنا ہے، کیا انہوں نے کیا، اور اس کی چیکنگ ہوتی ہے پراپر ایس ایچ او لیول سے لے کے ایس ڈی پی او لیول تک صاحب کی. اس کے بعد اگر ہم بات کریں کہ جو ورکنگ ہے وہ کیا ہے، وہ ورکنگ یہ ہے کہ خود ایس ایچ او حضرات رات 3 بجے تک گشت کے ساتھ ہیں. یہ وہ حضرات ہیں جنہوں نے سارا دن بھی کام کرنا ہے، عوام کے مسئلے مسائل بھی دیکھنے ہیں، اور پھر رات کو جب ہم سو جاتے ہیں اس کے بعد ہماری حفاظت بھی کرنی ہے. اور آپ کو کچھ کیلکولیشنز بتاتا جاؤں، یہ پچھلے 26 دنوں کی ہیں کہ تھانہ سٹی میں جو رپورٹس ہیں چوری یا ڈکیتی آپ کہہ لیں، خیر کوئی بہت بڑی واردات نہیں ہوئی، یعنی ویز واردات تو واردات ہوتی ہے، نقصان تو وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو نقصان ہوتا ہے، لیکن 6 معمولی نوعیت کی وارداتیں ہیں. معمولی نوعیت سے مراد کوئی بائک چوری ہے، کوئی ٹیلی فون چوری ہے. میں اس کو اس سینس میں نہیں کہہ رہا کہ یہ نقصان کوئی بڑا نہیں ہے. آبویسلی جس کا نقصان ہے اس کا نقصان ہے، وہ تو وہی بتا سکتا ہے اس کے لیے بڑا ہے یا چھوٹا ہے، لیکن میں کمپیریٹیولی بات کر رہا ہوں کہ ایک بہت بڑی ڈکیتی ہوتی ہے اس کے مقابلے میں. اسی طرح اگر ہم تھانہ صدر میں آ جائیں تو 7 سے 8 وہاں پہ رپورٹ ہیں اور 6 سے 7 رپورٹ ہیں تھانہ ماڈل ٹاؤن میں. اگر آپ اس کو دوبارہ اٹھائیں، کیلکولیٹ کریں کسی بھی بڑے سٹی کے ساتھ، تو برے والا نے 37% اپنی جو پروگرس ہے اس کو امپروو کیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ رانا عمران ٹیپو صاحب کی زیر نگرانی ان کی ٹیم، ان کے ایس ایچ او حضرات، ان کے تھانے دار حضرات، ان کے اہلکار حضرات قابل داد ہیں کہ وہ ان وسائل میں رہ کے بھی ہمیں ایک بہترین سیکیورٹی پرووائڈ کر رہے ہیں. میں نہیں کہتا کہ بالکل سارے جو پرابلمز ہیں ان کو حل کر لیا گیا ہے، لیکن